23 नवंबर को शहबाज हुकूमत की तरफ से पूरे पाकिस्तान को प्राइवेटाइज किया जाता है। रेलवे, बिजली, गैस, सारी सरकारी इदारों को प्राइवेट कर दिया जाता है। अगर ये बोला जाए कि पूरे पाकिस्तान को ही गिरवी रख दिया। एक ही दिन में सारे इदारों की बोलियां लगती हैं, एक के बाद एक बोली लगती है और फिर शाम के वक्त पाकिस्तान के वजीर आज़म पाकिस्तान के लोगों को मुबारकबाद भी देते हैं कि ये कहकर जितने भी सरकारी इदारे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रही थी इन्हें बेच दिया गया। अब आप में से बहुत से लोग बोलेंगे कि ये क्या बकवास है, ऐसा कब हुआ? तो मैं बोलूँगा कि फिर नवंबर 2024 को भी कुछ नहीं हुआ था। ये फिर क्यों बोला गया कि पीटीआई के सपोर्टर को 24 नवंबर को इस्लामाबाद में दिन दिहाड़े गोलियां मारी गई? नवंबर में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ था। इस पॉइंट पर आप में से बहुत से लोग बोलेंगे कि मैं पीटीआई को सपोर्ट करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पर पीटीआई का जिक्र ही कुछ खास नहीं किया। आप में से बहुत से लोग ऐसे भी बोलेंगे कि यहाँ पर मैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को एक्सपोज करने जा रहा हूँ। तो हाँ जी, आज की वीडियो में यही करने जा रहा हूँ। पीआईए की बोली की हकीकत क्या है? ये सारी बातें इमेजिनरी सोच थी, मगर यही सोच आने वाले कुछ ही सालों में आप हकीकत बनता देखेंगे। इस्लामाबाद के सेक्रेटरीट एरिया प्राइवेटाइजेशन कमीशन हेडक्वार्टर, जहां पर पीआईए की बोली लगी थी, इससे ठीक बाहर एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। काफी देर तक जब वो शख्स अपनी जगह से हिला नहीं तो बिल्डिंग से एक शख्स आया और उससे पूछने लगा कि वो यहाँ पर क्यों खड़ा है। उस शख्स के पास एक पुरानी तस्वीर थी जिस पर पीआईए का जहाज बना हुआ था। पीआईए को बेचने के बाद मालूम पड़ा कि वो शख्स कोई दूसरा नहीं बल्कि इसी इदारे का इंजीनियर हुआ करता था, जिसने कई दफ़ा इसी इदारे के जहाज़ों को ठीक कराया था, जिस पर पिछले कई सालों से पहले तो पाबंदियां थी और इसके बाद 23 दिसंबर 2025 को इसी इदारे को प्राइवेट कर दिया गया। ये सिर्फ एक इदारा नहीं रहा बल्कि इसी हुकूमत का एक घिनौना चेहरा था। यही वो एयरलाइन है जो कि एशिया की बेहतरीन एयरलाइन हुआ करती थी और अब इसी हुकूमत की वजह से आहिस्ता आहिस्ता पूरा पाकिस्तान बिकने लगा। यहाँ पर जो सबसे बड़ा सवाल होता है वो ये कि क्या वाकई में पीआईए इतने खसारे में थी कि पाकिस्तानी हुकूमत के पास इसे भेजने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं था? इस इदारे को डूबने की सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान की करप्टेड गवर्नमेंट थी, वो चाहे फिर 5 सालों में आने वाली कोई भी गवर्नमेंट ही क्यों ना हो। इन्हीं गवर्नमेंट के प्रोपेगेंडो की वजह से, अंदरूनी नाअहलियों की वजह से, पूरी दुनिया की पाबंदियों की वजह से पीआईए इस अंजाम तक पहुंचा। यह फैसला भी हर बार की तरह बंद कमरों में किया गया। पाकिस्तानी अवाम को इस बार भी साइड में किया गया था। जब वफाक हुकूमत बार बार कह रही थी कि पीआईए नुकसान में है इसलिए ये कदम उठाना पड़ा, तो ये सब कुछ वो था जो आपको बताना चाहिए था और वो आधा सच जो हर बार की तरह आप लोगों से छुपाया गया। आप खुद जरा सोचें, अपनी हुकूमती पार्टियों को छोड़कर पीआईए का नुकसान कोई एक दिन में पैदा नहीं हुआ और न ही ये किसी एक हुकूमत का किया धरा है, मगर ये भी सच है कि हर आने वाली हुकूमत, फिर वो चाहे पीएमएलएन हो या पीपल्स पार्टी हो या फिर पीटीआई ही क्यों ना हो, इस नुकसान को कम करने के बजाय अपनी सियासी गेम खेलते रहे। पीआईए को तो वैसे हर हुकूमत में नुकसान पहुंचा, मगर सबसे ज्यादा नुकसान इस इदारे को 2018 में हुआ। पीटीआई की गवर्नमेंट का एक एयरलाइन मिनिस्टर जिसने 2018 में एक स्टेटमेंट दिया कि पीआईए के दर्जनों पायलट्स के लाइसेंस फर्जी है। ये उस वक्त सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट थी, मगर इस स्टेटमेंट से पूरी दुनिया ने एतराज़ात शुरू किए। यूरोपीय यूनियन ने पाबंदियां लगाई, इंटरनेशनली रूट्स पाकिस्तान के लिए बंद किए गए और इसी के बाद पीआईए को वो नुकसान हुआ जिससे आज तक पीआईए खुद को निकाल नहीं पाया। पीटीआई की गवर्नमेंट ने इस पर तहकीकात किए। पीटीआई के पार्टी ने ही अपने एयरलाइन मिनिस्टर के स्टेटमेंट को गलत कहा, मगर फिर भी इसका कोई भी फायदा नहीं हुआ। दुनिया के बहुत से मुल्कों ने पाबंदियां लगाई रखी। 2018 के बाद भी पीआईए को मुकम्मल तौर पर बंद नहीं किया गया, बल्कि 2019 से 2022 तक पीआईए को कुछ वसाइल और बहुत सी पाबंदियों के साथ इदारा चलता रहा। अगर उस वक्त भी 2019 से 2022 के दरमियान की गवर्नमेंट ने प्रोफेशनल मैनेजमेंट के साथ पीआईए के केस को हैंडल किया होता तो आज शायद पीआईए इस अंजाम तक नहीं पहुंच पाता। पीआईए का केस एक प्रॉपर पैटर्न है कि पहले इदारे को कमजोर करना है और फिर इसे नाकारा बनाना है और आखिर में ये कह देना है कि इस इदारे को बेचने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं। इस पैटर्न को करने से एक तो फायदा ये होगा कि दूसरी हुकूमत इल्जाम नहीं लगा पाएगी, दूसरा फायदा आवाम को कुछ भी बोलना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर सवाल सिर्फ पीआईए का नहीं बल्कि पाकिस्तान की मॉडल गवर्नेंस का है। हर मसले का हल क्या बेच देना ही है? स्टेट का काम सिर्फ बोझ उतारना नहीं होता,
ادارے بنانا اور اسے سنبھالنا ہوتا ہے؟ یہ سارے وہ سوال تھے جن کے جواب ابھی بھی باقی رہتے تھے۔ پی آئی اے کی بولی جب ختم ہوئی تو تب ایک نام بتایا گیا حکومت کی طرف سے کہ پی آئی اے کو عارف حبیب گروپ کو بیچ دیا گیا، اور اسی کے بعد شہباز شریف نے قوم کو مبارکباد بھی دی ایک کامیاب بولی پر۔ شہباز کے اس ٹویٹ کے بعد کچھ اور سوال بھی اٹھنے لگے، ایک یہ کہ عارف حبیب گروپ کی حقیقت کیا ہے، اور دوسرا سوال یہ کہ پی آئی اے انٹرنیشنل کنٹروورسی کیوں بنا۔ اکنامک نیوز کے اس سٹیٹمنٹ کو دیکھیں، پی آئی اے کی بولی 3 گروپ میں لگی، جس میں سے لیگی سیمنٹ کا کوئی گروپ تھا، دوسرا گروپ پرائیویٹ ایئر لائن ایئر بلیو کا تھا، اور تیسرا گروپ عارف حبیب گروپ تھا۔ اکنامک ٹائم کے آرٹیکل میں یہ بتایا گیا کہ ہسٹری کی سب سے پروفیٹیبل ایک انٹرنیشنل ایئر لائن کی بیڈنگ ہوئی۔ دوسری طرف اگر واقعی میں ان سب چیزوں کو دیکھا جائے تو پی آئی اے کی بولی پاکستان کا پورا قوم سمجھ نہیں پایا۔ کوئی بھی میڈیا چینل آپ کو یہ نہیں بتا سکتا، مگر اس قیمت میں بہت مشکل سے ایک جہاز بھی نہیں مل پاتا۔ پی آئی اے کی بولی کے بعد پاکستان کے بہت سے لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ سب کچھ حکومتی لوگوں نے کیا، اور حکومت کے لوگوں نے ہی ایک انٹرنیشنل ایئر لائن کو اپنے نام کیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ عارف حبیب گروپ اور شہباز نے اس ایئر لائن کو اپنے ہی نام کیا، 75% سٹیک ہولڈ انہی کے نام ہے۔ ان سب کے بعد انجام جو بھی پاکستان کے ساتھ ہونے والا ہے وہ بہت برا ہونے والا ہے۔ ویڈیو کے شروع میں جس چیز کا ذکر ہم نے کیا تھا وہی سب کچھ پاکستان کے ساتھ ہونے لگا ہے۔ شروعات ہونی تھی اور وہ شروعات بھی ہو چکی ہے۔ آہستہ آہستہ سارے حکومتی ادارے پرائیویٹ کر دیے جائیں گے۔ اب چلتے ہیں اپنے پہلے سوال کی طرف۔ عارف حبیب گروپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ عارف حبیب گروپ نام سنتے ہی یہ معلوم پڑتا ہے کہ عارف حبیب گروپ کوئی ایک شخص ہے جس نے پی آئی اے کی بولی لگائی اور اس میں کامیاب بھی ہوا، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ عارف حبیب گروپ کے ساتھ کچھ اور بڑی کمپنیاں ہیں جس میں فوجی فرٹیلائزر بھی شامل ہے۔ انہوں نے مل کر کنسورشیم میں یعنی پارٹنرشپ میں پی آئی اے کو خریدا۔ اب یہاں پر حکومت پاکستان نے جو کیا وہ یہ کہ حکومت نے عارف حبیب گروپ کے اس بولی کو فائدہ مند کہا۔ حکومتی سٹیٹمنٹ کے مطابق عارف حبیب سے جو 135 ارب آئیں گے، اس میں 125 ارب حکومت اب تک جتنا بھی پی آئی اے پر لگایا یا جتنے بھی پی آئی اے کے لوسز ہوئے وہ انہیں ریکور کریں گی، اور باقی کا 10 ارب حکومت کو فائدہ ہوگا۔ یہ بولنا غلط نہیں ہوگا کہ حکومت نے ایک پورے ایئر لائن کو صرف 10 ارب میں بیچ دیا، اس لیے پاکستان کی عوام کو یہ سودا سمجھ میں نہیں آیا۔ ایک ایسا ادارہ جو کہ پاکستان بننے سے پہلے بنا ہوا تھا، پاکستان بننے کے بعد اسی ادارے کو ایک قومی ادارے کا حصہ بنایا۔ بہت مشکلات کے بعد پوری ایشیا کی بہترین ایئر لائن بھی بنی، نیو یارک، سنگاپور جیسے ایئر لائن سے بہتر سروس دیتی تھی، اور آخر میں اسی ایئر لائن کو پرائیویٹ کر دینا، وہ بھی صرف 10 ارب کے لیے۔ اور اس ملک کے وزیر اعظم کی بحثی دیکھے جو اسے ایک فائدہ مند سودا کہہ رہا ہے، اور آخر میں واقعی میں اس ملک کے ساتھ کیا کچھ ہونے جا رہا ہے ان سب کا ایک عام انسان اندازہ تک نہیں لگا سکتا۔ اگر اس آخری موومنٹ پہ بھی پاکستان کے لوگوں نے کچھ نہیں کیا تو پاکستان پھر کبھی بھی خود کو سنبھال نہیں پائے گا، کیونکہ ہمیشہ سے ہر ملک کی اصلی طاقت اس ملک میں موجود لوگ ہوتے ہیں۔ اگر 2025 کی شروعات سے دیکھیں تو تب بھی 2025 کے سٹارٹ سے الیکشن کا ایک مومنٹم بنایا گیا تھا، مگر وہ الیکشن بھی پوری قوم کو سمجھ میں نہیں آئی کہ اس الیکشن میں کون جیتا اور کون ہارا۔ سیم اسی طریقے سے پی آئی اے کو بھی بھیج دیا گیا، اور پی آئی اے کے بھیجنے کے اس پروسیس کو پوری قوم سمجھ نہیں پائی۔